बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत को हर तरफ से मुंह की खानी पड़ रही है, फिर भी आराम से नहीं बैठता। अब देखिए नाज़रीन कि भारत इस वक्त जो है वो शदीद शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा कि जब रूस ने मुंह पे तमाचा मारा है पाकिस्तान के हवाले से। आखिर भारत की जानिब से, अनोखे लाडले की जानिब से ऐसी कौन सी फरमाइश कर दी गई थी, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन भारत की चिकन नेक भी टूटने जा रही है, बड़े पैमाने पे मुजाहरे शुरू हो चुके हैं, इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात। और नाज़रीन ईरान और रूस ने एक बहुत बड़ा मुआहदा कर लिया है, अमरीका इस वक्त देखता रह गया, एक बड़ा चैलेंज अमरीका के लिए खड़ा हो गया। इसकी भी तफसीलात आप जान पाएंगे आज के इस व्लॉग में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान का जो बढ़ता हुआ असर व रसूख है, ख़ास तौर पे जो दुनिया की बड़ी सुपर पावर हैं, अमेरिका है, चाइना है। चाइना के साथ तो पाकिस्तान के पहले ही अच्छे ताल्लुकात थे, उसके बाद रशिया है। तो पाकिस्तान के बढ़ते हुए ताल्लुकात भारत के लिए वबाल जान तो बने हुए हैं, बल्कि भारत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बना हुआ है। अब होना तो ये चाहिए था कि भारत जो है वो अपनी पॉलिसीज़ को बड़े पैमाने पे चेंज करता, लेकिन भारत ने हमेशा की तरह अपनी उस एक बड़ी इकॉनमी और एक मतलब बड़ा कंज्यूमर मार्केट होने के हवाले से लोगों को ब्लैकमेल करना चाहा, लेकिन उसमें मुंह की खानी पड़ी। नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के अहम मुआहदे पर भारत को मुंह की खानी पड़ी कि जब इन्होंने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो सऊदी अरब पे हमला पाकिस्तान पे हमला सऊदी अरब पे, इसमें कोई ऐसी शक निकाल दें कि जी कोई ऐसी बात कर दें कि जिससे यूं लगे, एक तासुर जाए कि ये मुआहदा जो है वो भारत के साथ जो है वो भारत पे असरअंदाज नहीं होगा। लेकिन नाज़रीन, सऊदी अरब ने न सिर्फ शटअप कॉल दी बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में जो मिलने की इन्होंने कोशिश की सऊदी वफ़द से, तो उन्होंने भी मसरूफियत का बहाना बना के इनको जो है वो साइड लाइन कर दिया। अब नाज़रीन इन्होंने क्या किया है, चूँकि रूस जो है वो रूस जो है भारत का बड़ा अच्छा पार्टनर भी है और दोनों एक दूसरे के साथ बड़ी ट्रेड करते हैं। अब नाज़रीन हुआ यह है कि पाकिस्तान, आपको पता है कि JF-17 थंडर तैयारे जो हैं ब्लॉक 3, उनके इंजन्स जो हैं वो रूस से खरीदता है। अब जिस तरह से कान तैयारों की तैयारी के हवाले से अमेरिका ने जो है वो पाबंदी लगाई कि जी जो 5th जनरेशन जंगी तैयारों के इंजन वो तुर्की को फ्राहम कर रहा था कान तैयारों के, वो अब वो फ्राहम नहीं करेगा, उस पर पाबंदी लगा दी गई। तो अब उसने सोचा जी कि ये 5th जनरेशन तैयारा तो साइडलाइन हो गया है। लेकिन दूसरी जानिब क्या हुआ है कि जो नाज़रीन इंडोनेशिया, जिसने $10 अरब एडवांस ये तैयारे खरीदने के लिए दिए, उसने तो दुनिया को हैरान परेशान ही कर दिया। उसने कहा कि मुझे जो कान तैयारे चाहिए, लेकिन जो मेड इन तुर्की इंजन होंगे उनके साथ मुझे चाहिए, मेड इन अमेरिका इंजन, USA मेड इंजन के साथ मुझे चाहिए नहीं। यानी अमेरिका ने चाहा कि वो तुर्की की मार्केट को ख़राब करेगा और इंडोनेशिया ने उनको ही सरप्राइज़ कर दिया। उन्होंने कहा जी मुझे अमेरिकन टेक्नोलॉजी चाहिए ही नहीं, मुझे जो तुर्की अपना डेवलप कर रहा है 5th जनरेशन जंगी तैयारी का जो इंजन है, तो वो पाकिस्तान और तुर्की मिलके कर रहे हैं, तो वही जो इंजन के हामिल तैयारे मुझे चाहिए। तो यहाँ पे भी मुंह की खानी पड़ी। अमेरिका की ये कोशिश जो पाकिस्तान के खिलाफ और तुर्की के खिलाफ थी, ये नाकाम हुई। अब दूसरी जानिब नाज़रीन इसने कहा जी कि हम जो है वो ब्लैकमेल करते हैं रशिया को, और रूस के पास गया और इसने कहा जी कि आप जो पाकिस्तान को JF-17 थंडर ब्लॉक 3 पाकिस्तान और चाइना मेड तैयारों के इंजन फ्राहम करते हैं, ये पाकिस्तान को ना दें। तो नाज़रीन, पाकिस्तान जो है ये जो जंगी तैयारे हैं इनका जो इंजन है वो रशिया से लेता है। ये नाज़रीन जो तैयारे हैं ये जो RD-93MA इंजन है वो इस्तेमाल होते हैं पाकिस्तानी फाइटर एयरक्राफ्ट्स के अंदर। लेकिन उसके बाद जो इनके डिप्टी चीफ हैं जो डिफेंस के हैं, उन्होंने आज एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा है कि सिर्फ वाहिद मुल्क हम हैं जिन्होंने भारत को 5th जनरेशन जंगी तैयारों की ऑफर की है, लेकिन ये बात जहन में रहे कि पाकिस्तान के साथ हमारे बड़े अच्छे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं, और जो इन्होंने रिक्वेस्ट भेजी है जी कि आप जो है वो उनको ना दें और हम आपसे जंगी तैयारे खरीदते हैं, तो उन्होंने कहा भाड़ में जाओ, अगर जंगी तैयारे नहीं खरीदने तो ना खरीदो, लेकिन
پاکستان ہمارا ایک اہم پارٹنر ہے ساؤتھ ایشین کنٹریز کے اندر، تو ہم جو ہے وہ پاکستان کو صرف یہاں تک تو دیکھ نہیں رہے، ہم پاکستان کو بہت آگے تک دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ جو تمہاری ریکویسٹ ہے کہ ہم ان کو طیاروں کے انجن دینا بند کر دیں، تو یہ جو ہے وہ ہم نہیں مان سکتے۔ ہم تمہیں S-400A ڈیفنس سسٹم بھی دے رہے ہیں، ہم پاکستان کے ساتھ بھی ٹریڈ کر رہے ہیں، تمہارے ساتھ بھی ٹریڈ کر رہے ہیں، ہم ہر طرح سے جو ہے وہ سارے ممالک کے ساتھ چل رہے ہیں، تو ہم نے اپنے ذاتی مفادات دیکھنے، تمہارے انٹرسٹ نہیں دیکھنے، نہ ہی تمہاری جنگیں لڑنی۔ تو یہ ناظرین بھارت کو ملا ہے کرارا جواب۔ اب دوسری جانب بھارت کو ایک اور ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ایک تو انہوں نے محسن نقوی صاحب جو ہیں ان سے پاکستان کے جو ACCA کے جو چیئرمین ہیں ان سے بھارتی ٹیم نے ٹرافی لینے سے انکار کر دیا۔ اب ترلے منتیں کرتے پھریں تو آج جو ہے وہ محسن نقوی صاحب کی جانب سے چھکا لگایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر بھارتی ٹیم کو ٹرافی چاہیے تو پھر وہ آئیں اور آ کر ACCA کے دفتر میں آ کر وہ ٹرافی جو ہے وہ لیں۔ تو اب ناظرین یہی بنی تھوکا چاٹنا پڑے گا ان کو۔ اس کے بعد ناظرین اب چکن نیک جو ہے وہ بھارت کے ہاتھ سے نکل رہی ہے۔ یہاں پہ آپ اندازہ لگائیے کہ یہ بھارت کی جانب سے ایک پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ آزاد کشمیر کے اندر حالات خراب ہو گئے تو آزاد کشمیر تو ان کے ہاتھ سے نکل رہا۔ تو یاد رکھیں کہ آزاد کشمیر کے اندر خود کشمیری محب وطن سے جو یہ بھارتی فنڈڈ جو اس وقت یہ ایکشن کمیٹی ہے ان کے خلاف خود جو کشمیری عوام ہے وہ نکل چکی ہے اور وہ ان کے خلاف خود ایکشن لے رہے ہیں اور ان سے لا تعلقی کا بھی اظہار کر رہے ہیں، بلکہ ان کی مرمت ہو رہی ہے اس وقت۔ یہ جو آپ مناظر چند سو لوگوں کے دیکھتے ہیں نا، ان کو بڑا ہائی لائٹ کر کے دکھایا جاتا ہے اور بھارت سے ان ویڈیوز کو بہت زیادہ بوسٹ کیا جاتا ہے، بہت زیادہ ان کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جاتا ہے۔ تو اس کے پیچھے آپ اصل کہانی کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اب ناظرین بھارتی جو چکن نیک کے علاقے ہیں جس میں ناظرین منی پور ہے، ناگا پور ہے اور ناگالینڈ ہے، تو اس وقت ناظرین آسام کے اندر بہت بڑے لیول کے اوپر احتجاج شروع ہو گیا ہے کہ وہ بھارت سے آزادی چاہتے ہیں۔ تو ناظرین یہاں پر تو اس طرح کا کام ہی نہیں، پاکستان کے اندر جو معاملات ہو رہے ہیں وہ تو ان کے آپس کے گورنمنٹ کے ساتھ معاملات ہیں۔ تو اب ناظرین یہ جو بھارت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن چکا ہے، کیونکہ پاکستان اور بنگلہ دیش کا ایئر بیس، پاکستان اور چائنا نے جو بنگلہ دیش میں ایئر بیس بنایا ہے وہ بھی تیار ہو چکا ہے اور پاکستان کے تھنڈر طیارے اب وہاں پر بھی ڈپلائے ہونے جا رہے ہیں۔ تو بھارت جو ہے وہ بس اب اپنی خیر منائے، وہ پاکستان کی فکر چھوڑے، وہ صرف اپنے علاقوں کی خیر منائے کہ اب اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، یہ ایران اور امریکہ کے حوالے سے۔ کل ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ اس وقت رشیا کی جانب سے خبر بریک کی گئی جس میں انہوں نے کہا کہ اس وقت جو امریکہ ہے، اسرائیل ہے، وہ پلاننگ کر رہے ہیں ایران کے اوپر ایک بڑا حملہ کرنے کی اور رجیم چینج کے لیے جو سابق شہنشاہ ایران ہے اس کے بیٹے سے بھی رابطہ کیا گیا۔ لیکن ناظرین اب کیا ہوا ہے کہ رشیا جو ہے اس نے پہلے تو وارننگ دی اور دوسری جانب مزید جو کارگو طیارے ہیں وہ پہنچے، جس میں ناظرین تقریباً 80 کے قریب جو ہے وہ جنگی طیارے یعنی Su-30 جنگی طیارے ہیں، ان کی ڈیل جو ہے وہ ہو چکی ہے، جس میں بڑی تعداد طیاروں کی پہنچ بھی چکی ہے۔ اور اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ رشیا نے ایران کے ساتھ $25 ارب کا 4 جو ایٹمی پاور پلانٹ ہے ان کی تعمیر کا ایک بڑا معاہدہ کر لیا ہے۔ اور انہوں نے کہا جی کہ ایران جو ہے وہ اپنی انرجی کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے یہ جو معاملہ ہے، یہ جو پاور پلانٹس ہیں یہ بنانے جا رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس سے مزید اسٹریٹجک اور دفاعی تعلقات جو ہیں وہ بھی رشیا کے ساتھ مضبوط ہوں گی۔ یہ ناظرین ایسی سچویشن جس میں رشیا کا جو ان کے ساتھ تعاون ہے وہ بڑھتا ہوا دیکھ کر، ایران اس کا چائنا کا بڑھتا ہوا دیکھ کر، پاکستان کے ان کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں ایران کے ساتھ، تو وہ بڑھتے ہوئے دیکھ کر اب امریکہ جو ہے اس کو اندازہ ہونا شروع ہو گیا ہے کہ ایران کے اوپر حملہ ان کے گلے پڑ سکتا ہے۔ آلریڈی مشرقی وسطیٰ سے امریکہ جو ہے اس کو چھٹی کروانے کی پلاننگ جو ہے وہ عربوں کی جانب سے کی جا رہی ہے، کیونکہ باوجود سارے معاملات کرنے کے اب ان کو انسیکیورٹی جو ہے وہ امریکہ سے فیل ہوتی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔